औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद शब्बार रिजवी। आप देख रहे हैं मार्फत ट्रस्ट हल्लौर का यूट्यूब चैनल। आज के हमारे मेहमान हैं सदर मार्फत ट्रस्ट हुज्जतुल इस्लाम आली जनाब मौलाना अली अब्बास साहब ज़ैनबी। क़िबला से हम गुफ्तगू करेंगे आज खुम्स के सिलसिले में। क़िबला अस्सलाम वालेकुम। अलैकुम अस्सलाम। क़िबला, जैसा कि आज का हमारा उन्वान है खुम्स के सिलसिले में, तो क़िबला हमारे नाज़रीन को ये बताइए, क्या खुम्स वाजिब है और खुम्स कैसे देना है? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आपका सवाल कि क्या खुम्स वाजिब है और उसे कैसे निकाला जाए। खुम्स हर बालिग और आकिल पर वाजिब है। अगर वो उस पर नमाज और दीगर चीज़ें जो शरई हैं वाजिब हो चुकी हैं तो फिर उस पर खुम्स वाजिब हो जाता है। अब ये और बात है कि वो किस एतबार से ज़िंदगी गुजार रहा है। बिजनेसमैन है, मजदूर है, कोई सरकारी जॉब में है, जैसा भी हो, हर सूरत में उसके ऊपर खुम्स वाजिब होगा, चाहे वो कम कमा रहा हो चाहे वो ज़्यादा कमा रहा हो। इसके लिए शर्त नहीं कि आप कितना कमा रहे हैं, बल्कि बस इतना सा है कि आप जो भी कमा रहे हैं अपने अहल व अयाल के खर्च करने के बाद जो कुछ आपके पास साल भर में नफ़े से बचता है उस बचत पर 5वां हिस्सा खुम्स का निकाला जाएगा। और उस 5वें हिस्से में मिसाल के तौर पर 100 रुपये आपके पास बचा है, आप साल भर क्या कमाए हैं क्या नहीं कमाए इससे शरीयत को कोई लेना देना नहीं है। आप 1 लाख कमाए, 4 लाख कमाए, 10 लाख कमाए, आपके अइज़्ज़ा और आपके अक़रबा पर जो भी खर्च हुआ आपके अहल व अयाल पर ज़ेर किफ़ालत जो आपके हैं उसको खर्च करने के बाद एक तारीख जो आपने मुअय्यन की थी, 1 तारीख जनवरी की या 5 तारीख जनवरी की, जो भी तारीख आपने मुअय्यन की थी, अगर वो तारीख फिर वापस आ गई तो अब जो कुछ बचा है आपके पास उस पर खुम्स निकालना वाजिब होगा। चाहे वो माल की सूरत में हो, कैश की सूरत में हो, या फिर आपके पास मिसाल के तौर पर खाने पीने के सामान है, लिबास है या और दीगर अशिया मौजूद हैं, उन सब का हिसाब किया जाएगा और उस पर खुम्स निकाला जाएगा। खुम्स कैसे निकाला जाए, ये अहमियत रखता है। खुम्स कैसे निकाला जाए, अगर आप खुम्स निकालना चाहते हैं तो उसके लिए ज़रूरी ये है कि पहले आप अपने तमाम असबाब, तमाम अशिया को गिनें, लिखें, मुअय्यन करें उसे। जैसे आपके पास कूलर है, फ्रीज है, मशीन, दूसरी चीज़ें हैं, या खाने पीने के सामान में है, दाल है, चावल है, आटा है, ये सारी चीज़ें जो है एक तारीख जो आपने मुअय्यन की थी उस तारीख में बच गया है, आपके पास मौजूद है वो सारी चीज़ें, तो अब उसमें उसका हिसाब करेंगे आप कि कौन सी चीज़ कितनी मकदार में आपके पास मौजूद है और ज़ाहिरन इस वक्त उसकी क्या कीमत है। पहले आप सामान लिखेंगे, सामान लिखने के बाद उसके आगे उसकी कीमत लिखेंगे। मिसाल के तौर पर दाल 1 किलो आपके पास, उसकी कीमत मसलन 50 रुपये है, आप उसके आगे लिखेंगे 50 रुपये। इसी तरह जो जो चीज़ें आपके पास मौजूद हैं उसकी कीमत लिखिए और उसके बाद उसको टोटल कर दीजिए, कितना हमारे पास सामान है उसकी कीमत ये। मिसाल के तौर पर 10 सामान थे, उसकी कीमत 5000 रुपये थी, तो 5वां हिस्सा 5000 का 1000 रुपये होगा, तो 1000 रुपये आपको निकाल के दे देना है। 10,000 रुपये आपके पास कैश मौजूद था, तो 10,000 रुपये 2000 रुपये आपको, यानी 5वां हिस्सा। अब उस एक हिस्से को जो आपने निकाला है 5वें हिस्से को, 5000 पे 1000 रुपये, अब उसको 2 हिस्से में तकसीम किया जाएगा। हिस्सा सहम इमाम अलैहिस्सलाम का होगा, दूसरा हिस्सा सहम सादात, गरीब सादात में जो जरूरतमंद हो और गुनाह कबीरा न करता हो उसे वो हिस्सा दिया जाएगा। जी, अगर क़िबला एक सवाल और है, क्या खुम्स के सिलसिले में मासूमीन के अक़वाल, हदीस या आयत कुरानी मौजूद है? बहुत खूब। मासूमीन अलैहिस्सलाम के खुम्स के सिलसिले में बहुत सारी हदीस हैं और कुरान मजीद की आय मुबारका भी मौजूद है। कुरान मजीद की आय मुबारका में सूरतुल अनफाल में खुदा अज़्ज़ा व जल्ल फरमा रहा है, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, वअलमू अन्नमा गनिमतुम मिन शैइन फअन्न लिल्लाहि खुमुसहु वलिर्रसूलि वलिज़िल क़ुरबा वलियतामा वलमसाकीन वब्निस सबील। ताकि जो कुछ भी तुम्हें जान लो कि जो कुछ भी मिला है, जो कुछ मनफात उठी है, फायदा पहुंचा है,
وہ اس میں سے آپ کو خمسہ پانچواں حصہ نکالیں گے. کس کے لیے؟ اللہ کے لیے، اس کے رسول کے لیے، یتامہ کے لیے، مساکین کے لیے اور ابن السبیل کے لیے یعنی مسافر کے لیے. کا یہ پانچواں، یہ قرآن مجید کی آیت سے ہے، سورہ انفال کی آیت ہے کہ پانچواں حصہ اپنے مال کی جو بچت آپ نے منافع اٹھایا ہے اس سے پانچواں حصہ نکالیں گے، جس میں یتامہ و مساکین سے مراد اہل بیت علیہ السلام کے خاندان سے جو افراد ہیں ان کے لیے ایک حق نکلے گا. اب رہا معاملہ، یہ تو قرآن مجید کی آیت سے واضح بالکل آیت ہے کہ خمس نکالنا واجب ہے. اور رہا معصومین علیہ السلام کے قول کے اعتبار سے، تو معصومین علیہ السلام فرماتے ہیں کہ سماع بن مہران نے حضرت امام موسیٰ کاظم علیہ السلام سے خمس کے بارے میں سوال کیا. امام نے جواب میں ارشاد فرمایا ہر قسم کی آمدنی چاہے وہ کم ہو یا زیادہ ہو اس پر خمس واجب ہے. خمس کا وہ نکالنا ہر صورت میں واجب ہے. یا امام معصوم علیہ السلام کی حدیث اس سلسلے میں موجود ہے، متعدد حدیثیں موجود ہیں. میں نے ایک حدیث اور ایک آیہ کریمہ اور ایک تحریر بھی ہے پیغمبر اکرم کی. پیغمبر اکرم نے ایک تحریر لکھی. کس کو لکھی؟ جناب مالک بن عمرو کو، اور ان کا ساتھ دینے والے مسلمانوں کو آپ نے پیغمبر نے ایک تحریر لکھی. انہوں نے فرمایا، لکھا کہ نماز قائم کی تم نے، زکوٰۃ ادا کی، اور مسلمانوں کے ساتھ رہتے ہوئے مشرکوں سے ترک موالات کی اور اپنی کمائی سے خمس ادا کرتے رہے ہو، تو یہ تحریر تمہارے لیے امان نامہ ہے. امان نامہ، یہ پیغمبر اکرم نے ان کے لیے جو خمس نکالتے تھے ان کے لیے امان نامے کی صورت میں اپنی ایک تحریر لکھی. تو قرآن سے بھی اور روایات سے بھی واضح ہے بالکل کہ خمس نکالنا چاہیے. جی قبلہ، ایک سوال میرا اور ہے یہ کہ جیسے جو لوگ خمس نہیں نکالتے ہیں تو کیا اس کے نقصانات بھی ہیں؟ ہاں، خمس نہ نکالنے کے بہت سارے نقصانات ہیں. ایک آدھ نقصان نہیں ہے، دنیا میں بھی نقصان ہے اس کے اور آخرت میں بھی نقصان ہے. اور نقصان ایسا ویسا نہیں نقصان ہے، بڑا عظیم نقصان ہے. اس میں سے پہلا جو سب سے اہم نقصان ہے وہ نقصان حدیث امام رضا علیہ السلام کی ہے کہ امام رضا علیہ السلام وسائل الشیعہ میں یہ حدیث درج ہے. آپ فرماتے ہیں کہ خمس کی ادائیگی میں کوئی رکاوٹ نہ پیدا ہونے دو اور اپنے آپ کو ہماری دعاؤں سے محروم نہ کرو. خمس کی ادائیگی کو رزق کی کنجی جانو اور اس کے ذریعے تمہارے گناہ بھی بخشے جائیں گے. اس کے علاوہ جس دن سب محتاج ہوں گے اس روز تم محتاج نہیں ہوگے، بلکہ یہی خمس تمہارے لیے سپر بن جائے گی. اب پہلا نقصان جو خمس نہ نکالنے کا یہ ہے کہ ہر کوئی چاہتا ہے کہ بھائی معصوم علیہ السلام کی دعاؤں کے سائے میں ہماری زندگی گزرے. امام فرماتے ہیں کہ جو لوگ خمس نہیں نکالتے وہ ہماری دعاؤں سے محروم ہو جاتے ہیں. کیوں نہیں نکال رہے ہیں آپ خمس؟ تو یہ 5,000 10,000 روپے نکالنا پڑے گا، اتنی محنت سے کمایا ہوں چلا جائے گا. امام فرماتے ہیں کہ تمہارے رزق میں برکت نہیں ہوگی. آپ جس کے لیے پیسہ سنبھال رہے ہیں اس سے وہ برکت ہی ختم ہو جائے گی، تم محتاج ہو جاؤ گے. اور صرف یہی نہیں محتاج ہوگے، کل بروز قیامت جہاں سب کو اپنے اپنے نامہ اعمال لیے پھر رہے ہوں گے، چاہ رہے ہوں گے کہیں سے کچھ مل جائے، اس صورت میں بھی خمس نہ نکلنے والا محتاجوں کی طرح ادھر ادھر بھٹک رہا ہوگا. لیکن جو لوگ نکال رہے ہوں گے یہی خمس ان کے لیے کل وہاں مددگار ثابت ہوگا. ایک تو یہ نقصان ہے. دوسرا، اگر آپ مراجع کرام کو دیکھیے تو مراجع کرام کی تو آیات اور یہ روایت کے ذریعے تھا امام رضا علیہ السلام کا یہ قول. اب آئیے ہم جس کے مقلد ہیں، مثال کے طور پر ہمارے ہاں زیادہ تر آیت اللہ سید علی سیستانی صاحب کی جو ہے تقلید کی جاتی ہے. تو آپ کی تقلید میں یہ ہے کہ اگر خمس جو افراد نہیں نکالتے ہیں مسائل میں تو ان کے لیے پھر ان کے نامہ اعمال جو کر رہے ہیں، نماز روزہ زکوٰۃ، یہ ساری چیزیں قبولیت میں اشکال ہے. قبولیت میں اشکال ہے. کیوں قبولیت میں اشکال ہے؟ اس لیے کہ اچھا صرف اتنا ہی نہیں، ایک مقام پہ آپ کو میں بتاتا چلوں کہ خمس نہ نکالنے میں کچھ لوگوں نے پوچھا امام رضا علیہ السلام سے مولا کیا کہیں سے اجازت ہے کہ میں خمس نہ نکالوں؟ تو امام فرماتے ہیں، کہتے ہیں کہ امام کی خدمت میں چند لوگ حاضر ہوئے اور درخواست کی کہ خمس کی ادائیگی انہیں معاف کر دی جائے، اس بار آپ ہم کو معاف کر دیں کہ ہم خمس نہ نکالے. تو امام نے فرمایا میں تمہیں اس قسم کی اجازت نہیں دے سکتا. تم لوگ زبان سے محبت کا اظہار کرتے ہو اور خمس جسے خدا نے ہمارا حق قرار دیا ہے اور ہمیں اس کا حقدار بنائے اس کی ادائیگی میں پس و پیش سے کام لیتے ہو. ہم تم میں سے کسی ایک کو خمس معاف نہیں کریں گے، معاف نہیں کریں گے، معاف نہیں کریں گے. 3 مرتبہ امام علیہ السلام نے تکرار کیا. پہلا، آپ اس میں غور کرنے والی بات ہے، آپ نے فرمایا کہ تم لوگ ہماری محبت کا اپنی زبان سے قرار کرتے ہو اور جب ہم پر کچھ قربان کرنے کی باری آتی ہے تو چاہتے ہو کہ ہم تم کو معاف کر دیں.
تو یاد رکھو ہم ہرگز خمس معاف نہیں، اور ایک نہیں 3 مرتبہ تکرار کیا امام نے، یعنی اب کوئی راستہ ہی نہیں ہے معافی کا. 3 مرتبہ تکرار کہہ کے امام نے بالکل واضح کر دیا کہ اب ہم سے کوئی معافی مانگنے کی ضرورت نہیں ہے، ہم خمس معاف نہیں کریں گے، نہیں کریں گے، نہیں کریں گے. اب یہ نہیں کریں گے جو امام نے فرمایا ہے کہ ہم معاف نہیں کریں گے، اس کا کیا مطلب ہوا؟ اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو لوگ نہیں نکالتے ہیں وہ خبردار ہو جائیں، وہ ہوشیار ہو جائیں، کیونکہ امام نے صاف لفظوں میں کہا ہے. کل آپ اس چکر میں نا کہ کل مولا جو ہے رحم و کرم کر کے معاف کر دیں گے، صاف بالکل واضح اجازت ہی نہیں دیتے ہیں کہ تم لوگ خمس نہ نکالو، یہ ہمارا حق ہے. اور یہ صرف حق اس بنا پہ نہیں، ہم کو تو اس کی ضرورت نہیں ہے، لیکن یہ تمہاری محبت کی بھی علامت بن سکتا ہے کہ تم ہم سے زبان سے صرف اقرار کرتے ہو یا اپنا مال قربان بھی کرنا چاہتے ہو، ہم کو ہمارا حق دیتے بھی ہو کہ نہیں دیتے ہو. تو ایک نقصان اس کا یہ بھی ہے کہ امام علیہ السلام کے حق کے ہم غاصب ہو جائیں گے، ان کا حق. اچھا بات آ گئی تو میں عرض کرتا چلو، ممکنات میں سے یہ بھی ہے کہ جو لوگ حق زہرا سلام اللہ علیہ سیدہ کے حقوق کے بارے میں پورا ہنگامہ مچتا ہے، آپ کہتے ہیں باغ فدا کو لوگوں نے لیا اور لعنت ملامت کرتے ہیں. ٹھیک ہے، بہت اچھی جگہ اپنی جگہ پر ہے، جنہوں نے سیدہ کے حقوق کو لیا ہے وہ اس بات کے حقدار ہیں کہ ان پر لعنت کی جائے. ٹھیک، لیکن آج سیدہ کا ہی بیٹا پردہ غیب میں ہے اور خمس اسی امام کا حق ہے، اور امام فرما رہے ہیں کہ آپ ہمارے حق کو ادا کیجئے. اگر حق امام کا ادا نہیں کرتے ہیں تو آپ ذرا غور کریں، کہیں ایسا تو نہیں کہ ہم بھی اسی زمرے میں جا رہے ہیں کہ جس میں وہ لوگ تھے انہوں نے سیدہ کا حق چھین لیا تھا، آج ہم امام کا حق غصب کیے ہوئے بیٹھے ہوئے. تو اس کا ایک بڑا نقصان یہ بھی ہوگا کہ ممکن ہے کہ ہمارا شمار غاصبوں میں بھی ہو جائے امام کے، اور پھر امام ہی کے نہیں بلکہ سادات کے بھی حقوق کو ہم کھا رہے ہیں. تو ایسی صورت یہ جائز نہیں ہے. اور جیسا کہ میں عرض کر رہا تھا کہ سستانی صاحب کے مسئلے ہے کہ اگر کوئی خمس نہیں نکالتا ہے تو اس کے اعمال کے سلسلے میں اشکال ہے. اشکال سے مراد یہ کہ آپ پھر غور کرنا پڑے گا کہ اس کی نماز صحیح ہے کہ نہیں، قبول ہے کہ نہیں. کیوں؟ اس لیے کہ اگر اس زاویے سے آپ دیکھیں تو جو لباس آپ کا ہے، جہاں آپ نماز پڑھ رہے ہیں، مثال کے طور پہ گھر پہ پڑھ رہے ہیں، اور ان تمام چیزوں میں خمس نہیں نکلا ہے، تو پھر جب کسی کا حق اس پہ موجود ہو تو کیسے ممکن ہے کہ آپ کی نماز صحیح ہو جائے؟ خود سستانی صاحب نے ایک مقام پہ اپنے مسئلے میں یہاں تک کہا کہ اگر آپ نے خمس نہیں نکالا ہے اور آپ کی تاریخ خمس کی آ چکی ہے یا خمس نہیں نکالتے ہیں، تو ایسی صورت میں جن جن چیزوں پر خمس واجب ہو گیا ہے اس کا استعمال کرنا جائز نہیں ہے. تو خمس نہ نکالنے کے بہت سارے نقصانات ہیں. اولاً رزق سے برکت ختم ہو جاتی ہے، دوسرے یہی خمس جو آپ کا سپر بن رہا ہے وہ سپر نہیں بنتا ہے، تیسرے امام کی ناراضگی آپ کو. تو ایسی صورت میں تو بہتر تو یہی ہے کہ یہ ہلکا سا سودا کر کے، اچھا یہ خمس نکالنے والوں کے لیے برکت بڑی ہے، اگر اس کے نقصانات نہ نکالنے کے تو اس کے فوائد بھی بڑی اہمیت رکھتا ہے. اس کے فوائد یہ کہ آپ نے جتنا نکالا ہے، آپ دیکھیے جو لوگ نکالنے والے ان سے آپ دریافت کریں، آپ ان سے دریافت کریں گے تو پتہ ہی چلے گا کہ جب تک نہیں نکال رہے تھے تو پتہ ہی نہیں چل رہا تھا کہ ہمارے مال میں برکت ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی ہے. لیکن جب سے خمس نکالنے لگے ماشاءاللہ سے وہ خود کہتے ہوئے نظر چلا تو جاتا ہے 10-20 ہزار روپے جاتا ہے، لیکن کیسے ریٹرن آ جاتا ہے وہ پتہ بھی نہیں چلتا ہے. اور حقیقت بھی یہی ہے کہ ہم اس امام کا حق دیتے ہیں کہ جو بڑا رحیم و کریم اور جواد ہے، سخی ہے. اگر ہم اس کو دیتے ہیں تو امام ہم اس سے زیادہ ہمیں انشاءاللہ. جی قبلہ ایک سوال اور تھا، جیسے کہ مثلا میں خمس نہیں نکالتا لیکن وقتاً فوقتاً میں غریبوں کی امداد کرتا ہوں اور جو اعزا کربا ہیں اور جو مسکین ہیں ان کی مدد کرتا ہوں، 1000 2000 5000 جیسے میری حیثیت. تو کیا یہ جو میرا عمل ہے کیا قابل قبول ہے خمس نہ نکالنے کی بنا پر؟ نہیں، اگر یہ آپ عمل انجام دے رہے ہیں تو عمل تو بہت اچھا ہے، کیونکہ کسی کی مدد کرنا، کسی کا تعاون کرنا، یہ معصومین علیہ السلام نے حدیث و روایت بھی بیان کیا کہ اگر آپ صاحب حیثیت ہیں، صاحب ثروت ہیں تو آپ ضرورت مندوں کا خیال رکھیں. یہ بہت اچھا عمل ہے. اس عمل میں کوئی حرج، اس عمل میں کہیں سے کوئی شک کرنے کا کوئی شائبہ نہیں کہ قبول ہو یا نہیں ہو، کیونکہ اگر آپ نے خالص نیت کے ساتھ کیا تو بارگاہ خدا بندی میں قبول ضرور ہوگا. لیکن آپ کے اوپر جو واجب حقوق ہیں خمس، اس کی نہیں ہوگی. آپ لاکھوں روپیہ، کروڑوں روپیہ خرچ کر دیجئے، غربا فقراء مساکین میں بانٹ دیجئے، لیکن خمس اپنی جگہ پر آپ کی گردن پر باقی ہے. یہ ویسے ہی ہے کہ جیسے آپ نوافل ادا کرتے جائیے، خوب نماز شب پڑھیے، نافلہ پڑھیے، لیکن واجبات کو ترک کر دیجئے. تو نوافل کا اپنا الگ ایک ثواب ہوتا ہے، وہ ہوگا، لیکن یہ تب ہے کہ جب آپ پہلے واجبات کو ادا کیجئے.
आप वाजिबात को अदा कीजिए, फज्र पढ़िए, ज़ुहर पढ़िए, असर पढ़िए, मगरिब पढ़िए, इशा पढ़िए, फिर उसके बाद नवाफिल के लिए आए। अब अगर आप नवाफिल पकड़ लेंगे, भैया मैं अल्लाह ने 17 रकत कहा है, मैं 700 रकत रोज पढ़ूंगा, लेकिन ये 17 रकत नहीं पढ़ूंगा, मुस्तहबात कर रहे हैं और वाजिबात को तर्क कर रहे हैं, तो ऐसी मुस्तहबात का कोई फायदा नहीं। पहले आप वाजिबात की जानिब कदम बढ़ाएं, वाजिब को आप तर्क ना करें, आप वाजिब के साथ मुस्तहबात को अंजाम दें। खुम्स वाजिब अमर में से है, आप गुरबा, फकरा, मसाकिन को दे रहे हैं, ठीक है, बहुत अच्छी चीज है, देना चाहिए, लेकिन पहले खुम्स की अदायगी का उससे और खुम्स का ताल्लुक नहीं है। खुम्स हर हाल में, चाहे आप करोड़ों रुपए आप खुदा की बारगाह में, खुदा की राह में लोगों में तकसीम कर दे, लेकिन अगर आप खुम्स नहीं निकाल रहे हैं तो आपके गर्दन पर वो जिम्मा मौजूद है जो इमाम का हक है। जी क़िबला, एक सवाल और था कि खुम्स हम निकालें तो किसे दिया जाए? खुम्स किसे दें? खुम्स के लिए जरूरी है कि उसमें बताया मैंने कि 2 हिस्से बनते हैं जी। एक हिस्सा सहम सादात का, एक हिस्सा सहम इमाम अलैहिस्सलाम का। सहम सादात को आप खुद अपने एतबार से आप देखें कि कोई गरीब सैयद है, खुल्लम खुल्ला गुनाह न करता हो, और फौकियत ये है कि मोमिन और मुत्तकी और परहेज़गार को दिया जाए। अगर ऐसे अफराद नहीं मिलते हैं खुदा ना खास्ता, तो फिर ऐसे अफराद को चुना जाए जो ज़रूरतमंद हो, सादात हो, लेकिन खुल्लम खुल्ला गुनाह कबीरा न करते हो, नमाज का मजाक न उड़ाते हो, रोजे का मजाक न उड़ाते हो, दूसरे वाजिब उमूर जो शरीयत ने बयान किए उसकी मजाक न उड़ाते हो। अगर ऐसे अफराद मिल जाते हैं तो आप उन्हें सहमे सादात दे सकते हैं। सहम इमाम अलैहिस्सलाम, सहम इमाम अलैहिस्सलाम के लिए या तो आप मुज्तहिद को ले जाकर दें, या उस मुज्तहिद ने अपने वकला जो मुअय्यन कर रखे हैं, उनके वकील मौजूद हैं, उन्हें आप दीजिए, या फिर मुज्तहिद से जिन लोगों ने इजाजत ले रखी हो, जिनके पास इजाजत हासिल किसी उमूर के लिए कि आप खुम्स ले सकते हैं, तो आप ऐसे अफराद को भी खुम्स दे सकते हैं। जैसे आप मार्फत ट्रस्ट है, मार्फत ट्रस्ट के पास सहम इमाम अलैहिस्सलाम के लिए सैयद सिस्तानी साहब का इजाजत मौजूद है, तो आप मार्फत ट्रस्ट को भी दे सकते हैं, या भी इस तरह से जिस इदारे के पास भी मौजूद हो उनको आप सहम इमाम अलैहिस्सलाम दे सकते हैं। सहम इमाम अपनी मर्जी से आप खर्च नहीं कर सकते। अगर आपने अपनी मर्जी से खर्च कर दिया है तो आपको दोबारा निकालना पड़ेगा वही रकम। ऐसा नहीं कि आपने चाहा जिसको दिल चाहा उसको दे दिया, नहीं, जिनके पास इजाजा मौजूद है। अच्छा, जहां आपको ये हो कि इजाजा यकीन हो कि नहीं है इजाजा, लेकिन आपने ताल्लुकात की बिना पर दे दिया कि वही हो सकता हो, तो आपको दोबारा वो सहम इमाम निकालना पड़ेगा। यहाँ ताल्लुकात नहीं बल्कि यहाँ दीन का मसला है, तो आपको सहम इमाम उसी को दिया जाएगा, या मुज्तहिद को दिया जाए, या मुज्तहिद ने जिन्हें वकील मुअय्यन किया उन्हें दिया जाए, या फिर मुज्तहिद या उनके वकील से जिसने इजाजा ले रखा हो उन लोगों को सहम इमाम अलैहिस्सलाम दिया जाएगा। अब रहा मामला, इसके पहले आपने सवाल किया था, उसको कुछ हिस्सा वाक़ई रह गया था, उसमें मैं अर्ज करूं कि जब खुम्स निकालने के लिए आमादगी हो तो उसमें हमने एक फॉर्म बना रखा है। जी। उस फॉर्म का बहुत ही आसानी से इस्तेमाल आप कर सकते हैं, और बहुत आसानी से, चूंकि खुम्स के मसाइल में बड़ी पेचीदगी लोग कहते हुए नजर आते हैं, बहुत पेचीदा हो जाता है और निकालने में बड़ा मुश्किल हो जाता है, तो उसका बिल्कुल सीधा और सही तरीका है कि आप पहले अपने घर में जितने साजो सामान है उसको आप मुअय्यन कर लीजिए। अच्छा क़िबला, जो घर के साजो सामान उसका एक ही बार निकलेगा कि या बार बार निकलेगा? नहीं, खुम्स के लिए ये बात हमेशा ये नुक्ता याद रखिएगा, जिस चीज पर एक बार खुम्स निकल गया है कयामत तक फिर दोबारा उस पर खुम्स नहीं निकलेगा। यानी मुखम्मस पे कभी खुम्स नहीं निकलता है, जिस पर खुम्स नहीं निकला है उस पर खुम्स निकालना वाजिब होता है। अब जो लोग पहली मर्तबा खुम्स निकाल रहे हैं, ये फॉर्म हमने तैयार किया है, और इंशाल्लाह कोशिश करेंगे कि डिस्क्रिप्शन में इसका PDF हम दे दें, ताकि हमारे नाजरीन को इससे समझने में आसानी हो। जो लोग पहली मर्तबा खुम्स निकाल रहे हैं वो लिखे एक उन्वान बनाए, यानी सामान की जो आप लिस्ट को बनाना है तो आप पहले उसका नाम लिखिए। मिसाल के तौर पर लिख दीजिए नाम, फिर नाम के नीचे अब आगे मिसाल के तौर पर आप जिस मकान में रह रहे हैं वो मकान, आप मशीनरी में यूज कर रहे हैं, मिसाल के तौर पर कूलर, फ्रीज और दीगर मशीनें वगैरह, फिर जेवरात, लिबास। ये एक ऐसा नहीं कि सब एक दूसरे के सामने लिखते जाइए, आप बिल्कुल सीरियस वाइज एक एक नीचे एक लिखते जाइए। लिबास, उसके नीचे जेवर, मसला नहीं है, आप ऊपर नीचे कर सकते हैं अपने अंदाज से। फर्नीचर, सवारी जिस पर आप मोटरसाइकिल, साइकिल, ब्लोरो या फोर व्हीलर कोई भी आप यूज कर रहे हैं, खाने पीने की अशिया और दीगर चीजें, ये हो गया। अब उसके बाद आपने उसके सामने लिखा, जैसे रहायशी मकान में कौन सा है, आपका अपना जाती है, आपने खरीदा है या आपको विरासत में मिला। फिर उसके बाद लिबास आपका अपना है या पूरे घर वालों का है, तो पूरे घर वालों का है तो कितने पीस बनते हैं, मिसाल के तौर पर 50 पीस, तो आप लिखिए पूरे घर वालों का लिबास जिसमें टोटल बनता है 50 अदद। ठीक, उसके बाद जेवरात, जेवरात आपकी हस्बे हैसियत है,
जैसे कपड़े जो कोई तोहफा अगर कोई देता है तो क्या उस पर भी? अगर कपड़े या दीगर सामान जो भी तोहफे में दिया गया है तो तोहफे पर उस वक्त तक खुम्स नहीं वाजिब होता है कि जब तक कि उसकी तारीख ना आ जाए और वो तोहफा इस्तेमाल ना हुआ हो। मिसाल के तौर पर आपने हमको कोई चीज गिफ्ट में दी, हदिया किया, मसलन एक रुमाल आपने हमको दिया और वो रुमाल लिया, मैं ले जाके मैंने रख लिया। मेरी तारीख थी 5 जनवरी को मुझे खुम्स निकालना था। अब 5 जनवरी जब आई तो देखा कि रुमाल रखा हुआ है और मैंने उसको इस्तेमाल नहीं किया है। तो ना इस्तेमाल करने की सूरत में अब ये तोहफे को खुम्स निकालना वाजिब हो जाएगा। लेकिन अगर आपने उसे इस्तेमाल कर लिया होता तो कोई हर्ज नहीं था, फिर उस पर खुम्स ने हदिये पर तोहफे पर खुम्स उस वक्त तक नहीं निकलता है कि जब तक उसकी तारीख ना आ जाए और उसको इस्तेमाल भी ना किया। अगर इस्तेमाल कर लिया गया है फिर उस पर खुम्स नहीं निकाला जाएगा। तो ये इस तरह से आप एक तरतीब देंगे कि आप अपने लिबास, जेवरात, बर्तन, ये सारी चीजें लिखें और उसके बाद उसकी पूरी डिटेल लिखें कि ये जेवरात हैं तो कैसे हैं, आपने खरीदे हैं या बीवी अपने मायके से लेके आई है, ठीक है, उसी हिसाब से फिर उसके बाद उसकी कीमत लिखें। तो जिस चीज मिसाल के तौर पर जो मायके से आया हुआ सामान है, उसका अपना जो है दिया गया, तो ये शौहर के ऊपर वाजिब नहीं है कि उसमें से वो खुम्स निकाले, ठीक है। उसने जो साइकिल घोड़ा जो भी खरीदा है अब वो उसका अपना खरीदा हुआ है या फिर जो है उसके ससुराल वालों ने दिया, जो जहेज का ट्रेंड चला हुआ है जो धीरे धीरे खत्म होना चाहिए, हाँ खत्म होना चाहिए भाई। तो अब ऐसी सूरत में ये सारी चीजों की एक डिटेल बनाएगा, जब डिटेल बनाएगा उसकी कीमत लिखेगा। अब कीमत लिखने के बाद उसमें देखेगा कि अब इसमें मिसाल के तौर पर इसने पहली बार जब निकाल रहा है तो पूरे घर भर का देखा तो 10 लाख रुपए का उसका खुम्स निकलना है। 10 लाख पे 2 लाख रुपए निकलना है ही नहीं मेरे पास, अब मैं क्या करूं? तो क्या ऐसी सूरत में उनके वकला जिसके आप तकलीद में हैं उनके वकीलों से मिले या खुद मुजतहिद से मिले, किसी तरह से कांटेक्ट करें, उनको अपनी हालात बताएं कि हम खुम्स निकालना चाहते हैं, अपने माल को हलाल करना चाहते हैं, पाक करना चाहते हैं, लेकिन मेरे साथ मुश्किल ये है कि अगर मैंने सब निकाल दिया तो मैं रोड पे आ जाऊंगा, तो आप मुझे कोई मौका दीजिए। मुनासिब समझेंगे तो कहेंगे भाई आपका खुम्स माफ है, अब से शुरू होता है जो आप नया खरीदेंगे ये भी, या ये कर दें कि आपको किस्त बांध दें कि आप महीने में इतना अदा करेंगे खुम्स की सूरत में, तो ये के ऊपर है। तो ऐसी सूरत में हम उलमा से राब्ता करके उनके वकला तक पहुंच सकते हैं, मुजतहिदीन तक पहुंच सकते हैं और खुम्स निकालने में जो दुश्वारियां हैं वो दूर की जा सकती है। तो ये पहली मरतबा निकालने का एक तरीका है। दूसरी मरतबा भी फिर इंशाल्लाह किसी वीडियो में बताएंगे कि पहली दूसरी मरतबा, पहली बार जो निकाल रहे हैं उनके लिए खुम्स कैसे निकाला जाएगा, दूसरी बार निकाल रहे हैं जब मुतअद्दिद बार निकाल चुके हैं वो फिर निकालना चाहते हैं, कोई मुश्किलात आ रही है उनके लिए भी एक फॉर्म तैयार किया गया, वो कैसे निकालेंगे, कितने पैसे पर खुम्स निकालेंगे, किन किन मौके पर जो कौन कौन सी चीजों पर खुम्स नहीं निकलेगा। बस एक चीज याद रखिएगा, एक चीज और खुम्स में कि कर्ज पे खुम्स नहीं निकलता। अगर आपने किसी से कर्ज लिया है 5 लाख 10 लाख रुपए आपने कर्ज लिया है तो उस कर्ज पे खुम्स नहीं निकलता है। ठीक, क़िबला एक सवाल और था जी, जैसे मिसाल के तौर पे एक लड़की के लिए जहेज का सामान इकट्ठा किया है तो क्या इस पर भी खुम्स निकालना जरूरी है? अगर माँ बाप अपनी बेटी के लिए जहेज का सामान मुहैया करते हैं और वो जहेज का सामान उनकी हैसियत के एतबार से हो, ये इसमें खास अहम ये हैसियत के एतबार से, हमारी हैसियत 10 लाख रुपए की है और हमने इसमें 30 लाख रुपए का सामान इकट्ठा कर रखा है, तो उस 20 लाख रुपए का खुम्स निकलेगा जो आपने एक्स्ट्रा अपनी हैसियत से बढ़ रही है। लेकिन अगर आपकी हैसियत ही है तो फिर लड़की के जहेज पर, लेकिन वो जहेज सामान की सूरत में हो, कैश की सूरत में नहीं हो। अगर कैश की सूरत में है तो कैश पर खुम्स निकलेगा। अगर आपने सामान खरीद के रखा है, कूलर ले लिया, फ्रिज ले लिया और भी जो सारी चीजें हैं, आप अपनी हैसियत के एतबार से लड़की के लिए जो जो जरूरियात बनती है वो सारी चीजें सामान की सूरत में खरीद लिया आपने तो उस सामान पर खुम्स नहीं निकलेगा। लेकिन अगर कैश की सूरत में मौजूद है, बैंक में 5 लाख रुपए 8 लाख रुपए 10 लाख रुपए रखा है तो उस पर वाजिब है कि खुम्स निकाला जाए। आजकल का क़िबला ये भी एक रिवाज चल गया है कि लोग जहेज नहीं लेते, कैश ले लेते हैं कि अब सामान खरीदेंगे, तो क्या उस सूरत में जो रकम मिलेगी उस पर खुम्स निकालना जरूरी है? जो रकम आपके पास अवलन मौजूद है जो आप अपनी बेटी को देंगे, कहें उस रकम पर खुम्स निकालना वाजिब है। और ये माहौल क्या बन गया है इसको शरीयत का नहीं लेना देना है कि आप जो है जहेज की सूरत में सामान अगर इकट्ठा किए होते तो शरीयत ना कि आपकी हैसियत के एतबार से कोई बात नहीं, आपकी बच्ची है आप उसके लिए खुम्स नहीं निकालेंगे। लेकिन अगर आपने कैश की सूरत में उसे संभाल के रखा है, सामान नहीं खरीदा है, तो शरीयत कहती है कि नहीं आप इस पर खुम्स निकालिए।
تو سوال آپ کا واضح ہو چکا ہے کہ ہر حال میں چاہیے کہ امام علیہ الصلوۃ والسلام کا خمس حق ضرور نکالیں. اور میں اپنے ناظرین سے بھی کہنا چاہوں گا کہ خمس کے بارے میں ذرا دھیان دیں، اس لیے کہ ہماری عبادتیں، ہماری نماز، ہمارے روزے، ہماری ساری چیزیں ہم کرتے ہوئے بڑے اچھے انداز میں ہم اس کو انجام دیتے ہیں، لیکن اگر امام علیہ الصلوۃ والسلام کا ہم حق نہیں نکالتے ہیں تو پھر ان عبادتوں پر کریں. کیا امام کے واجبی حق ہمارے گردن پہ موجود ہوں اور پھر ہماری عبادتیں قبول ہو سکتی ہیں؟ تو ایسی صورت میں ہمارے ناظرین اور جو افراد بھی ہمارے اس ویڈیو کو سن رہے ہوں، ضروری ہے کہ اس سلسلے میں دھیان دیں. مسئلہ خمس نہیں سمجھ میں آتا ہے تو اس ویڈیو میں ہم لوگوں کے نمبر موجود ہوں گے، علماء کرام کے بھی نمبر موجود ہوں گے. آپ علماء کرام سے بھی رابطہ کر سکتے ہیں، یا آپ کے بھی قریب جو بھی عالم دین ہو اس سے آپ رابطہ کر کے خمس کے سلسلے میں جانکاریاں لیں اور خمس نکالنے کی کوشش کریں. اس لیے کہ خمس نکالنے سے آپ کے رزق میں خیر و برکت ہوتی ہے، اور اس کے علاوہ ہم کے دعاؤں کے حقدار بن جاتے ہیں. یہ سب سے اہم مسئلہ ہے کہ امام کی دعاؤں کے ہم حقدار بن جاتے ہیں. فقط والسلام ورحمۃ اللہ. قبلہ بہت بہت شکریہ، آپ نے اتنے اچھے طریقے سے لوگوں کو سمجھایا. انشاءاللہ امید ہے کہ ہمارے ناظرین اس سے فائدہ اٹھائیں گے. ناظرین، جیسا کہ آپ لگاتار ویڈیوز دیکھ رہے ہیں معرفت ٹرسٹ ہلور چینل کے ذریعے سے، انشاءاللہ تعالی یہ ویڈیوز کا آخری مرحلہ ہے. تو انشاءاللہ کوئز گروپ کا لنک اس ویڈیو کے ذریعے ڈسکرپشن میں دے دیا گیا ہے، جس کے ذریعے آپ لوگ اس لنک کے ذریعے آپ کوئز میں شامل ہو سکتے ہیں. بس فقط والسلام.